बात यहाँ तक पहुंची थी कि जब तनवीन हजीब के दो दौर पूरे हो गए और तीन बातें महसूस की गई जिनमें से एक बात तो वाकई और दो बातें नई पैदा हुई। पहली बात तो ये थी जो वाकई कि अब तक जो किताबें लिखी गई चाहे वो अलापा वाली लिखी गई हो चाहे जवाब लिखे गए हो जवाब जाम की जमा इंसाइक्लोपीडिया दायरतुल मआरिफ चाहे जवाब हो उनमें सेहत का ख्याल नहीं रखा गया जो रिवायात सही है बस उन्हीं को लिया जाए इस बात का ख्याल नहीं रखा गया है और कई मतलब हर तरह की रिवायतें अनाप शनाप सब ले ली गई है इकट्ठा कर दी गई एक बहुत बड़ा महत्व वो तो इन किताबों को पढ़ते वक्त इंतजार कर सकता है ये रिवायत ठीक है ये रिवायत ठीक नहीं लेकिन आम कारी और आम अहले इल्म भी इन रिवायत से इम्तियाज नहीं कर सकते तो कौन सी रिवायत कैसी और मैंने इसकी नसीब पेश की कि सही है मैं तो सही रिवायतें लेने की उन दोनों को झुकाने को सीख सुनने और बात इसी मसलहत से जो आगे आए इसी मसलहत से सुनने और बात के मुसन्निफीन ने गैर सही रिवायतें भी ली और उन्होंने कायदा बनाया अबू दाऊद ने ये कायदा बनाया कि जो हदीस गैर सही होगी जो उस पर कलाम करूँ इमाम तिर्मिज़ी ने ये कायदा बनाया कि मैं हर हदीस पर कलाम करूँ ताकि तालिबे इल्मों को पता चल जाए कि ये रिवायत कैसे इन दोनों बुजुर्गों ने बेचारा ने ये मेहनत से करके काम की किया मगर आज क्या खवास और क्या आवाम सबके लिए ये गलतफहमी हो गई बस अबू दाऊद का हवाला दे दिया तिर्मिज़ी का हवाला दे दिया बात की नहीं खत्म रवाहुल तिर्मिज़ी अरे रवाहुल तिर्मिज़ी जो ठीक है तिर्मिज़ी के नजदीक ये रिवायत है कैसी ये भी तो क्या कर ये तो कोई नहीं दिया बड़े से बड़े के सामने इतना तो बड़ा और कुछ नहीं कर सकते हालांकि की मेरी में खोल के देखो कुछ इमाम के इंजीनियर कहीं कहा ना हाथ में मुंह कर तो ये नुकसान हो इमाम के इंजीनियर ने जो किताब में सब दिवाले थे ये लिए अबू दाऊद ने और इब्न माजा ने तो कबाड़ा कर दी इब्न माजा ने तो कबाड़ा कर दी अब रवाब इब्न माजा अगर इब्न माजा ने तो मौजूद रिवायत सत्रह रिवायत तो मौजूद है इब्न माजा जो मुझसे तो घड़ी हुई रिवायत है ही नहीं ऐसी सत्रह रिवायत इब्न माजा में मौजूद है मगर आज रवा इब्न माजा कह दो तो आदमी मुझ में ही है इब्न माजा में रिवायत मगर वो क्या कह रहे तो ये बहुत बड़ा नुकसान है तो अब ये ख्याल हुआ कि ये किताबें लिखी गई हैं इनमें तो हर तरह की रिवायत पढ़ने वाला धोखा खाएगा वो तो हर रिवायत से गलती की कमी नहीं करता लेकिन इसकी छिटाई बनी है और इसमें से सही रिवायतें अलग करनी चाहिए दूसरी रिवायतों को अलग करते हैं ये एक वाकई बात थी जो लोगों के जहनों में आई और दो बातें ऐसी थी जो नहीं पैदा हुई एक तो ये नजरिया नया पैदा हुआ था कि सहाबा और अकाबिर ताबेरीन की बातें हुज्जत नहीं यानी उनकी मौजूदगी में सहाबा और अकाबिर ताबेरीन की राय मौजूद होते हुए भी बात का मुस्तहिद उस मसले में इतिहास ये मतलब नहीं है कि सहाबा और अकाबिर ताबेरीन की राय नहीं लेंगे नहीं ये मतलब नहीं हुज्जत न होने का मतलब ये है कि बात का मुस्तहिद पाबंद नहीं है कि उन्हीं बातों को ले वो उस मसले में नया इश्तेहार कर ये एक नई बात पैदा हुई थी जो शेखैन के जमाने में नहीं शेखैन कहलाते हैं इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक
یہ حدیث شریف کی مذاہب جو اربعا کے درمیان کی اصطلاح ہے, جیسے احناف کے یہاں ایک اصطلاح ہے, ایسے یہ مذاہب اربعا کے درمیان اصطلاح ہے شیخین. اور صاحبین امام شافعی اور امام احمد, کیونکہ وہ دونوں اوپر کے شاگرد ہیں. امام ابو حنیفہ کے سلسلے کے بھی شاگرد ہیں اور امام مالک کے سلسلے کے بھی شاگرد ہیں. اس لیے آج تک جب کہیں ہم شیخین سمجھ لینے کا تو امام ابو حنیفہ اور امام مالک بولا جائے, اور جب کہیں صاحبین تو امام شافعی اور امام احمد بولا جائے, اور جب کہیں طرفین تو امام ابو حنیفہ اوپر سے اور نیچے سے امام احمد بولا جائے, جب طرفین کہیں تو ابو حنیفہ اور احمد بولا جائے, اور بیچ میں جو دو رہتے ہیں ان کے لیے اپنے کوئی اصطلاح نہیں بنے. بہرحال شیخین کے زمانے میں یہ نظریہ نہیں, آپ موت پڑی بے شمار اقوال صحابہ اور اکابر تابعین کے موت میں ہیں. امام اعظم کی مسند یا مسانید پڑھیے, بے شمار اقوال آپ کو صحابہ تابعین کے اس میں ملیں گے. یہ مجھے نہیں تھے تو کیوں کہوں, یوں لکھا ہوگا باقاعدہ سے براج میں نقی کہتے وہ بھی نہ اپنی, اور اسی کو ہم اپنا تھے. امام ابو یوسف کی کتاب الاثار پڑھیے, امام محمد کی بہت صاحب کتاب الاثار پڑھیے, بے شمار صحابہ اور تابعین کے اقوال لیے گئے ہیں, ان کو ماخذ کی حیثیت سے لیا گیا. میں نے جب کہا ہے مسند ابی حنیفہ یا مسانید ابی حنیفہ, ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی 17 مسانید کی حدیث شریف میں 17 کتابیں جو مشہور تھی, اور ان کے علاوہ 4 اور جو غیر مشہور تھی, سب مل کر 21 مسانید امام اعظم کے تھے. مسانید مسند کی رقم, امام اعظم کی حدیث شریف میں 21 کتابیں تھیں, ان میں سے 17 کتابیں مشہور ہیں. یہ ایسا ہی ہے جیسے قرا کے یہاں سبا 7 قاریوں کی قراءت مشہور ہیں, اور 3 قاری اور جن کی قراءت غیر مشہور ہیں, سب مل کر اشعرہ بن گئے. بلکہ ان اشعرہ کے پاس میں 4 اور ہیں, 4 قاری اور ہیں جو مل کر 14 بن گئے. اسی طریقے سے امام اعظم کی 17 مسانید کو مشہور کی, اور 4 اور تھی جو غیر مشہور تھی, تو مشہور 17 تھی اور غیر مشہور کے ساتھ ملا کر 21 تھی. یہ کتابیں کیسے بنی تھی؟ اصل میں تو امام اعظم کا مسند ایک, مگر جیسا کہ اس زمانے میں ہم نے ایک کتاب لکھی اور بازار میں ایسا, اب اس میں کمی بالکل نہیں ہو, اس زمانے میں ایسا نہیں. اس زمانے میں استاد کی جو حدیث شریف کی کتاب تھی, حدیث شریف میں استاد بار بار اسی میں پڑھاتا تھا, اسی میں نظر ثانی بھی کرتا تھا, حدیث نکال بھی لیتا تھا, حدیث میں بڑھا بھی دیتا تھا. ایک مرتبہ پڑھائیں گے طالب علموں نے نقل کر, پھر جب دوسری مرتبہ پڑھائیں گے اور دوسرے طالب علم نقل کریں گے, تو یہ نسخہ اور وہ نسخہ مختلف ہو جائے, اور یہ دو الگ الگ مسلمیں کہلائیں گی اگر نسخے میں بہت زیادہ اختلاف ہو. حضرت امام مالک علیہ الرحمہ کا جو قول مروی ہے کہ میں نے موطا 40 سال سے لکھی, اس کا مطلب یہی ہے کہ لکھی تو انہوں نے خط لکھ دی, اس کے بعد جو پڑھانا شروع کیا تو 40 سال تک پڑھاتے رہے, اور ہر سال ہفتوں پپ کرتے رہے, کچھ حدیث نکال دی کچھ بڑھا دی, آخری شکل جو اس کو ملی ہے وہ 40 سال کے بعد ملی. تو اسی طرح سے ہر محدث اپنی کتاب میں ہفتوں پپ کرتا رہتا تھا, کچھ حدیث نکال بھی دیتا تھا, کچھ بڑھا بھی دیتا تھا. امام احمد علیہ الرحمہ نے اپنا جو مسند لکھا ہے, پورا مسند لکھنے کے بعد میں اور مزنی کی جتنی روایت سب کاٹ دی, کتابیں سب کاٹ ڈالی اور مزنی کی روایت, ایسا کاٹ کے نکال بھی دیتے تھے, اور نئی ایسی اچھی روایت کتاب کی شرط کے مطابق آئے پڑھتے بھی. تو یوں امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ نے یہ کتاب اپنا مسند بار بار پڑھایا ہے طالب. امام اعظم کا اصل کام تو فقہ تھا, لیکن حدیث شریف بھی پڑھاتے تھے کبھی کبھی گاتے وہاں, اور جو حدیث شریف کا سبق شروع ہوتا تھا تو وہ اپنا اس میں پورا تاریخ میں سنا دیتے,
बताया जल्दी से। फिर साल भर के बाद से फिर तलबा ने मुतालबा किया, फिर हजरत ने हदीस का तलबा शुरू करा दिया और फिर पूरा मुस्लिम तालिबों को लिखवा दिया। जो बार बार वो मुस्लिम लिखवाया गया है जिसकी वजह से वो 17 रिवायतें हो गई और 21 रिवायतें हो गई। तो ये जो असल ईमान साहब की किताब है वो तो है मुस्नद अबी हनीफा, मसनद नहीं। तालिब इल्म हमारे गलत बोलते हैं, मसनद तो ये है जो इसको मैं डरता हूँ, जो मैं डरता हूँ वो ये मसनद है, पर ये है मुस्नद बाबे इफाल से इसको मकूल। इसनाद के माने हैं रफ़ुल हदीस इला क़ाइली, रफ़ुल हदीस इला क़ाइली, बात कहने वाले की तरफ उठाना यानी सनद के साथ पहुंचाना, उठाना यानी सनद के साथ बात कहने वाले तक पहुंचाना, ये असनद हदीस के माने। उससे मुस्नद के माने मरफू रिवायत। तो मुस्नद अबू हनीफा जो असल बुनियादी किताब है वो तो है मुस्नद अबू हनीफा, और इसकी ये 21 रिवायतें हुई है, मुख्तलिफ सालों में पढ़ाया और किताब में कमी पेशी हुई, और ये जो तालिब इल्मों ने नुस्खे नकल किए और जो ये अलग अलग नुस्खे तैयार हुए ये 17 या 21 मतानी। फिर इनमें से वो जो 4 गैर मशहूर हुई थी तो गैर मशहूर थी, लेकिन 17 जो मशहूर थी उन सबको मुरतब किया है 5वीं 6वीं सदी के एक आलिम ने, उनका नाम है खोआरज़्मी। खोआरज़्मी ये एक इलाका या जगह है काबुल और ईरान के बीच में कहीं, वहाँ के ये बुजुर्ग थे अबुल मुहैयस खोआरज़्मी। उन्होंने उन 17 मसानी को मुरतब किया। क्या काम किया है? मुकर्रर हदीसों को हस्त कर और अबवाब फिक्हिया पर मुरतब कर दिया। एक तो उन्होंने अबवाब फिक्हिया पर मुरतब किया और एक मुकर्रर हदीस है जिसे उन्होंने रद्द कर दिया। इस किताब का नाम है मसानीदुल इमामिल आजम, ये तारीखी नाम है, तारीखी नाम रखा उन्होंने मसानीदुल इमामिल आजम, और ये मसानीदुल इमामिल आजम छपे हुए हैं। उस पर मौलाना मोहम्मद हसन संभली ने हाशिया में लिखा है, वो मुकम्मल किताब छपी हुई है दुकाने में। इसलिए मैंने दो लफ्ज इस्तेमाल किए, मुस्नद अबू हनीफा को पढ़ो या मसानिद इमाम आजम जो आज मौजूद है जिसमें 17 मसानिद इकट्ठा किए गए हैं उसको पढ़ो। दूसरे बेशुमार साहबा और ताबीन के अखबार मिले। यहाँ रुक कर सुनो, ये जो गैर मुकल्लिदीन ने एक बात चलाई है कि अबू हनीफा को तो 17 हदीस याद, वो दर हकीकत ये बात इमाम अबू हनीफा की 15 हदीस में 17 मसानी ले, हदीस की 17 किताबें इमाम अबू हनीफा की, इस बात को उन नालायकों ने यूं बिगाड़ दिया और ये कहा अबू हनीफा को तो 17 याद नहीं किया। जिसको हदीसें ही न मालूम हो उसकी फिका का क्या एतबार ये कहना, जिसको हदीसें ही मालूम न हो उसकी फिका का क्या एतबार, वो तो अपनी घर घर के मसले बयान करे। तो ये उस बात की हकीकत की है तो बिगाड़ कर यूं कर दिए। गद्द शेखैन के जमाने तक सहाबा और ताबीन के फतावा हुज्जत, यानी उन फतावा की मौजूद में बात के मुज्तहिद को नया इश्तिहार करने का हक नहीं था, उसको उन्हीं को लेना उसके लिए जरूरी था, और अगर सहाबा और ताबीन में इख्तलाफ हो तो फिर उनमें इंतखाब करें, जिसकी जिसका कौल उसको दलील से बरहक मालूम हो उस कौल को ले, बाकी उन अकवाल के बारे में नहीं। लेकिन बाद में साहिबैन के जमाने में ये नया नजरिया पैदा हुआ तो हम रिजाल व नाम ले, वो भी उम्मत के मुज्तहिद हैं हम भी उम्मत के मुज्तहिद हैं, ये मतलब है हम रिजाल व नाम रिजाल, वो भी उम्मत मोहम्मदिया के मुज्तहिद हैं हम भी उम्मत मोहम्मदिया के मुज्तहिद हैं, और ये कायदा तय शुदा है कि एक मुज्तहिद पर दूसरे मुज्तहिद का इत्तिबा लाजिम नहीं, एक मुज्तहिद पर दूसरे मुज्तहिद की पैरवी लाजिम नहीं है। लिहाजा जब वो भी उम्मत के मुज्तहिद हैं हम भी उम्मत के मुज्तहिद हैं तो हम पर उनके पता की इतिहास की पैरवी लाजिम नहीं, हम नया इतिहास करना चाहे कर सकते।
یہ نیا نظریہ کہہ رہا ہوں. اس نظریے کا قدرتی اثر یہ پڑا کہ صحابہ اور تابعین کے اقوال نہیں ہونے چاہیے حدیث کی کتابوں. جب وہ حجت نہیں تو کیوں لیا جائے ان کو؟ جب وہ حجت ہی نہیں ہے تو ان کو حدیث کی کتابوں میں کیوں لیا؟ یہ ایک نیا نظریہ پیدا ہوا. اب تک جو دو دوروں میں کتابیں لکھی جاتی تھیں ان میں صحابہ اور تابعین کے سارے اقوال لیے گئے. مصنف ابن ابی شیبہ اور مصنف عبد الرزاق پڑھو, پورے ہم بھرے پڑے ہیں صحابہ اور تابعین کے فتاوا سے بھرے پڑے ہیں. تو یہ اتنا رائے پیدا ہوئی کہ نہیں, ان کو حدیث کی کتابوں میں نہیں لینا. دوسری اس سے بھی نہیں یہ بات پیدا ہوئی کہ مرسل روایت حجت ہے یا نہیں. مرسل روایت یعنی جس حدیث کی سند کمپلیٹ نہ ہو. مرسل کا مطلب اس وقت میں یہ ہوتا تھا, نقبے میں تو مطلب اور ہے, لیکن اس وقت میں مرسل کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ جس حدیث کی سند مکمل نہ ہو, کمپلیٹ نہ ہو, اس میں کمی ہو کہیں نہ کہیں رجال میں, تو وہ حجت ہے یا نہیں. شیخ حرم کے زمانے تک یہ رائے تھی کہ مرسل روایت حجت ہے اور مورتا میں بے تفلق مرسل روایت دی گئی اور ان سے استدلال کیا گیا ہے. امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کے مطالب میں بھی مرسل روایتیں ہیں اور ان سے استدلال کیا گیا. لیکن سب سے پہلے حضرت امام شافعی علیہ الرحمہ نے یہ نظریہ پیدا کیا کہ ہر مرسل روایت مطلقاً حجت نہیں ہے, اس کے لیے کچھ شرائط ہیں. ان میں سے وہ پانچ شرطیں انہوں نے لگائی, پانچ شرطیں لگائی ہیں کہ ان پانچ شرطوں میں سے کوئی شرط پائی جائے تو وہ مرسل روایت حجت, اور اگر وہ کوئی شرط نہ پائی جائے تو وہ مرسل حجت نہیں. یہ پانچ شرطیں جسے دیکھیں گے وہ اصول حدیث کی یہ کتاب ہے. اقول اثر فی علیم الاثر, اقول اثر یہ ایک کتاب ہے اصول حدیث کی. اس میں دیکھو اس میں وہ سب شاید نہیں. یا آمینی کی, آمینی ایک شاستری آدمی گزرے ہیں بہت بڑے, آمینی کی اقباب الاحکام دیکھو, اقباب الاحکام ان کی کتاب ہے کئی جلدوں میں, اس میں دیکھو وہ پانچ شاید نہیں. مطلب انہوں نے یہ بات پیدا کی کہ یہ شرائط ہیں, ان میں جب وہ شرط پائی جائے تو وہ مسل روایت مجھے ورنہ مجھے دیں. میں نے بتایا تھا کہ یہ وہ اقابل ہیں جن کے اثرات ہیں محدثین کے حلق میں, اور ہر محدث ان خیالات سے متاثر ہے. کیوں؟ اقابل کے خیالات سے اساتذہ متاثر ہوتے ہیں. اس بات کو یہاں روکو. اور پھر دوسری بات اس سے زیادہ اہم ہے, اسے اس کے ساتھ ملا ہو تو کہ یہ بات زیادہ واضح ہو. آپ حضرات یہ بات سمجھتے ہوں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات, ساری امت حضور کی پیروی کرتی, جو حضور نے بتاتے تھے اس کے مطابق مسلمان عمل کرتے تھے, اور جو باتیں مسلمانوں کو پیش آتی تھیں اور ان کو ان کے احکام جاننا چاہتے تھے حضور سے پوچھتے. لیکن تمام مسلمان مدینہ میں نہیں تھے, اور تمام مسلمان اپنی ہر ضرورت حضور ہی سے پوچھے, ایسا ممکن نہیں. جب مسلمانوں کو کوئی مسئلہ دریافت کرنے کی ضرورت پیش آئے گی تو ہر مسلمان مدینہ کہاں پہنچے؟ وہ اپنے علاقے میں یا اپنی بستی میں جو صحابی ہے اس صحابی سے معلوم کرتا تھا, صحابی مسئلہ بتاتا تھا, اس کو غور کرتا, وہ صحیح بتائے چاہے غلط بتائے, جو بھی بتاتا تھا اس کو غور کرتا تھا. صحیح بتائے یا غلط بتائے نفس الامر کے اعتبار سے, نفس الامر کے اعتبار سے صحیح یا غلط ہے جو بھی بتاتا ہے. ایک خدیجہ گئے چھوٹا لشکر, اس لشکر میں ایک صاحب کے سر پہ پتھر لگا, سر پھوٹ گئے. پھر رات میں انہیں نہانے کی ضرورت پیش آئی, صبح انہوں نے ساتھیوں سے کہا ابھی میری صورت یہ پیش ہے کیا کروں گی, میں تیمم کر سکتا ہوں؟
साथियों ने कहा टैगिंग कैसे करोगे, पुराने करीब है फलम फलम तैगी तू माह पानी न हो तो तेरा मुंह करेंगे, तुम्हारे पास तो यहाँ सही है ना पानी बहुत मौजूद है, फिर तुम कहते नया मुंह करो ना जी। उन्होंने गुसल फरमाया, उस गुसल करने में पानी जख्म में उतर गया और उनका इंतकाल। जब सजिया वापस आया और ये किस्सा हुजूर के इल्म में आया तो उसे बहुत नाराज हुए और फरमाया पतलू हो पतल हूँ उनका, इन सब मौलवी मुफ्तियों ने मिलकर बेचारे को मार दिया, अल्लाह इन सबका सत्यानाश कर। और हुजूर ने मसला बताया कि ऐसी सूरत में तैयार जरूरी नहीं था यूं करता हो। मुझे जिस किस्से में ये सुनाना आया था कि एक आदमी को नई सूरत पेश आई है तो वो मदीना पूछने कहाँ जाएगा, उसको तो अभी फिलहाल तो गुसल करना है, नया नहीं करना है। तो उसने अपने साथियों से पूछा वो बाजी साहब आए, उन्होंने जो बताया वो लफ्सुल अमर में गलत था। जो बुजुर्ग के पास बात पहुंचती तो मालूम हुआ वो लफ्सुल अमर में गलत था, लेकिन उन्होंने तो जिजान ने मसला कुरान में से निकाला था, फतह में जी तो मार में से निकाला था, तो इश्तिहाद के एतबार से सही था और उस पर उसने अमल किया। मालूम हुआ कि यही सूरत हुजूर के जमाने में भी थी, जब हुजूर दुनिया में मौजूद थे तब भी हर मुसलमान हर मसला हुजूर से पूछने की पोजीशन में नहीं था। हजरत मुआज ने तशरीफ ले गए तो उसको जो कुछ गुफ्तगु हुई है उसके आखिर में उन्होंने ये कहा कि अगर कुरान और हदीस में मुझे बात नहीं मिलेगी तो मैं इश्तिहाद करूंगा। अब वहां यमन में गवर्नर बन के गए हैं, वहां के सारे मुसलमान अपनी जरूरतें हजरत मुआज से पूछेंगे और हजरत मुआज कुरान और हदीस से जवाब देंगे, कुरान और हदीस में नहीं मिलेगा तो इश्तिहाद करके जवाब देंगे और उस इश्तिहाद की सब मुसलमान पैरवी करेंगे। यही है तकलीफ। और यमन में आदमी की बात चलेगी, उन्हीं नहीं जवाब पूछेंगे, यही तकलीफ है शख्सी। तो ये तकलीफ है शख्सी गैर नबी की बुजुर्ग के जमाने में थी, इस मसले में जो लोग दूसरी राय रखते हैं वो गलत है और उनको अकल समझ नहीं। खुद बुजुर्ग जब बुजुर्ग दुनिया में तकलीफ फरमाते तब तकलीफ भी थी और तकलीफ की शक्ति भी थी। लेकिन सदा तो जो साहब ही उसी से पूछते थे और जो भी वो बताते उनको मुसलमान अमल करते। खैर फिर एक जमाना आया कि बुजुर्ग दुनिया से तशरीफ लिया, अब सहाबा ही सहाबा रहते, फिर सहाबा पूरी दुनिया में इस्लामी मंजिल में फैल पड़े और जो सहाबी जहां पहुंचा वही वो दीन का जिम्मेदार, वही लोगों को दीन सिखाता था और मुसलमान अपनी देश आमदा जरूरतों के बारे में उसी की तरफ मुराजा करते। अभी उम्मत में कोई इख्तलाफ नहीं हुआ था, अगर मुल्क में मुफ्ती बेशुमार है लेकिन उम्मत में कोई धड़ाबंदी नहीं हुई, धड़ाबंदी अभी नहीं हुई। लेकिन सहाबा का दौर खत्म होने के बाद, बल्कि ये कहो कि सहाबा के दौर के आखिर में सबसे पहली जो धड़ेबंदी हुई धड़ाबंदी हुई वो ये हुई कि दो मकतबे फिक्र वजूद में आए। मकतबे फिक्र यानी सोचने का अंदाज, सोचने का अंदाज यानी कुरान और हदीस समझने का अंदाज। कुरान और हदीस को समझने के दो अंदाज उम्मत में बन गए, एक हिजाबी मकतबे फिक्र और एक इराकी मकतबे फिक्र। हिजाजी मकतबे फिक्र के अकाबिल मदीना के फुकहाए सबआ और मदीना के फुकहाए सबआ में भी उनके लीडर हजरत सईद इब्ने मुसय्यिब थे और इराकी मकतबे फिक्र उनके बड़े हजरत इब्राहिम ने नफई और इमाम आमिर शाबी, ये दो वहां के बड़े थे, ये यहां के बड़े थे, ये कुदरती तौर पर खुद बखुद ये दो मकतबे फिक्र वजूद में आ गए। अब कोई तो मसला पूछता है देवबंदी से और कोई मसला पूछता है मजाहिरुल्लूम से, क्यों इसको देवबंद से अकीदत है उसको मजाहिर से अकीदत है, हालांकि दोनों अहम हक है मगर ऐसा होता है।
چنانچہ مسلمانوں میں بھی ایسا ہونے لگا کہ جس کو عراقی مکتب فکر سیاسی کرتی وہ ادھر مسئلے پوچھنے لگے اور جن کو دیہاتی مکتب فکر سیاسی کرتی وہ ادھر مسئلے پوچھنے لگے. یہ جو سلسلہ دو مکتب فکر کا چلا وہ عراقی مکتب فکر کا سلسلہ تو امام ابو حنیفہ برآمد ابراہیم نقی اور عامر شامی ان دونوں بزرگوں کے جو شاگرد ہیں ان شاگردوں کے شاگرد کا کون نہیں پڑے.